बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम भाई। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें, बेल आइकन को दबा लें जिससे हमारी आने वाली कहानियाँ आपको मिल सकें। मैं ख़ुद को इस बात पर आमादा नहीं कर पा रहा कि यकीन करूं कि वो ज़िंदा बच गया या दोबारा ज़िंदा हो गया, और सितम ये कि मीरठ आ गया। ये तो बारिश शख्स जिसे वसीयत कहा गया था ज़ब्त न कर सका। इसने तबीब ख़ास की बात काट कर कहा, जनाब हकीम साहब, आप जानते हैं हजूर की खिदमत करते हमारी उम्र हो गई, कभी आपने हमारी ज़ुबान से कज़ाब न सुना होगा। भला मैं झूठ क्यों बोलता। आपके इल्म में है कि शेख करामत के लिए नवाब साहब किबला ने जिन आमलों को बदामा भेजा था, इनमें मैं भी था। मैंने शेख करामत को बदामा में अच्छी तरह देखा है। मैं वो चेहरा नहीं भूल सकता, मगर वो गायब कहाँ हो गया। हमने तो इसकी इत्तला मिलते ही फ़ौरन सारा इंतज़ाम मुकम्मल कर दिया था। यहाँ के तमाम बड़े अंग्रेज़ अफसर हमारी मुट्ठी में हैं। तुम लोगों ने देखा कि फ़ौरन शेख करामत की गिरफ्तारी के वारंट हमने जारी करवा दिए। इस मरतबा नवाब साहब बोले, हजूर के लिए तो ये बहुत मामूली बात है। अब तीसरा बारिश बोला, जो अब तक खामोश था, लेकिन मेरी मालूमात के मुताबिक वसीयत साहब ने जिस मकान के बारे में कहा है कि वहाँ उन्होंने शेख करामत को दाखिल होते देखा है, वो मकान किसी रशीद यार जंग ने हाल ही में ख़रीदा है और वही इसमें तन्हा रहते हैं। समझ में नहीं आता कि क्या मामला है। वैसे अगर मैं अब भी एक नज़र इसे देख लूँ तो तस्दीक हो जाएगी। क्या आप लोग अपने किसी अमल के ज़रिए ये मालूम नहीं कर सकते कि शेख करामत यहाँ मीरठ में है या नहीं, ज़िंदा भी है या मर गया। नवाब साहब ने फसायत को मुखातब किया, हजूर इसके लिए चिल्ला कशी करनी पड़ेगी। आप जाने ये कोई मामूली काम नहीं, मगर अल्लाह के कलाम में बड़ी ताकत है। ये यकीनन मालूम हो जाएगा वो ज़िंदा है या नहीं, और अगर ज़िंदा है तो कहाँ है। लेकिन जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, 40 दिन के अमल के बाद ही कुछ पता चल सकेगा। ये चक्कर तो बहुत लंबा हो जाएगा। नवाब साहब कुछ सोचकर बोले, हकीम साहब कुछ आप फरमाएं। इन सब की गुफ्तगू सुनकर मैंने अंदाज़ा लगाया कि मुझे यहाँ पहचान लिया गया है। मैंने मज़ीद इन लोगों की गुफ्तगू सुनने में वक्त ज़ाया नहीं किया। मैं अब इस तरफ से मुत्तमिन तो था कि वो 40 दिन से पहले मेरा पता नहीं चला सकेंगे, और ये 40 दिन किसने देखे हैं। सिर्फ 2 दिन बाद हमजात मेरे पास होगा, फिर तो एक एक से निपट लिया जाएगा। मैंने फैसला किया कि अब हमजात के आते ही चुन चुन कर नवाब के गुंडों और आमलों को मौत के घाट उतार दिया जाएगा। ना रहेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी। अगर इन लोगों को ठिकाने लगा दिया जाए तो मुझे कोई ख़तरा नहीं। जब तक ये लोग ज़िंदा हैं मेरे लिए ख़तरा ही ख़तरा है। मैंने सोचा, ये फ़ैसला करके मेरे जहन का बोझ हल्का हुआ। हमजात के बगैर मैं बकाया 2 दिन भी बहुत मोहतात तौर पर गुजारना चाहता था। इसलिए जो लोग मुझे पहचानते थे मेरे कातल थे, इनसे मैं बेखबर था। क्या मालूम कौन आदमी नवाब के गुंडे और कौन इन आमलों में से। इसीलिए मैंने फ़ैसला किया कि इन 2 दिनों में ना तो मैं घर से बाहर निकलूँगा और ना ही यहाँ रहने के बावजूद शांति के रक्स की महफिल में शरीक हूँगा। मीना बाई ने शायद ख़ास इंतज़ार करने के बाद मेरे पास मुलाज़म भेजा कि महफिल जम चुकी है, और ख़ुद मैं भी घुंघरुओं की आवाज़ सुन चुका था। मगर मैंने मुलाज़म से तबीयत की नासाजी का बहाना कर दिया और तन्हा ही इसी कमरे में लेटा रहा। यहाँ तक कि मुलाज़म ने शमा भी खुद आकर रोशन की। कुछ देर बाद ही शांति मुझे लेने आई, मगर मैंने इसे भी टाल दिया। ये तमाम एहतियातें इस वक्त तक बहुत ज़रूरी थीं जब तक हमजात मेरे पास ना आ जाए, और 3 दिन पूरे होने से पहले मैं नहीं चाहता था कि इसे तलब करूं, इसलिए कि मापारा के बारे में मालूमात हासिल होना बेइंतहा ज़रूरी था। 2 दिन मैं शांति के कोठे पर गुजारे।
मीना बाई ही क्या, शांति भी मुझसे खुश थी। बकाया 2 रातें में शांति ने मुझे असीर कर लिया। अब मुझे महसूस हो रहा था कि मैं शांति से पहले अधूरा था। हाँ, मीना बाई और शांति इस वजह से ज़रा उलझन में थी कि मैं कमरे से बाहर क्यों नहीं निकलता। इन 2 दिनों की पाबंदी मुझे शांति के वजूद ने महसूस ही ना होने दी। शांति बस शाम होते ही मुझसे जुदा होती और रात गए से फिर दूसरे दिन शाम तक मेरे पास रहती। तीसरे दिन सुबह ही सुबह मैंने शांति से कहा, मैं गुस्ल चाहता हूँ। रात भर की थकन से वो निडाल थी, मगर मेरे कहने पर वो उठी, लिबास पहना और मुझे गुस्लखाने तक छोड़ आई। जब मैं नहाकर वापस कमरे में आया तो वो सो चुकी थी। एन इसी वक्त मैंने अमजाद को कमरे में दाखिल होते देखा। इसे देखते ही खुशी से मेरी बाछें खिल गईं। दरअसल मैं अमजाद का इतना आदी हो चुका था कि मुझे ये 3 दिन 3 सदियां महसूस होते थे। मेरा जी चाहा कि मैं बढ़कर इसे गले लगा लूं। मेरी मोहब्बत को शायद इसने भी महसूस कर लिया। इससे पहले कि मैं कुछ कहता वो बोला, मुझे आपके जज्बात का इल्म है और मैं इन 3 दिनों में आपसे बेखबर भी नहीं रहा हूँ। मुझे वो सब कुछ मालूम है जो इन 3 दिनों में आप पर गुजरी, लेकिन मैं इस कदर मसरूफ़ था कि कोई मुदाखलत न कर सका। मैं अगर ये देखता कि पानी सर से ऊंचा हो रहा है या आपकी ज़िंदगी खतरे में है तो सब काम छोड़कर आपके हजूर हाजिर हो जाता, लेकिन मैंने देखा कि आपने नहायत होशियारी और दानिशमंदी से काम लिया और हालात को मज़ीद बिगड़ने नहीं दिया। मैं रात 3 बजे के बाद ही से यहाँ इस शहर में हूँ, लेकिन आप इस वक्त नापाकी की हालत में थे, इसलिए मैं आपसे फ़ौरन नहीं मिल सका। बहरहाल गुफ्तगू तवील है, बेहतर ये है घर चला जाए। मैंने हैरत से कहा, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि मुझे सब कुछ मालूम है, जैसा कि मैंने अभी आपसे अर्ज़ किया कि मैं आपके हालात से बेखबर नहीं रहा हूँ। अमजाद ने मेरी बात काट कर कहा, फिर ये कि अब इस शहर में आपको पहचानने वाला एक शख्स भी जिंदा नहीं। मैंने 3 बजे से अब तक यूं ही वक्त नहीं गुजारा। अमजाद की बात सुनकर मैं उछल पड़ा। तो क्या तुमने सबको ठिकाने लगा दिया? मैंने सवाल किया। जी हाँ, अब ना तो नवाब साहब का कोई गुंडा बचा है और ना ही कोई आमल। अब आपको इस शहर में कोई खतरा नहीं, सिवाय एक बड़े खतरे के। अमजाद ने कहा, बड़ा खतरा? ये तमाम बातें भी आपको घर चलकर तफसील से बताऊंगा। मैंने शांति को जगाना मुनासिब नहीं समझा और मीना बाई से रात को आने का वादा करके अमजाद के हमरा बेगमपल की तरफ रवाना हो गया। घर पहुंचकर गुनूदगी और थकान के बावजूद मैंने अमजाद से कहा, मैं जल्द अज जल्द मापारा के बारे में जानना चाहता हूँ। तुम मुझे बताओ कि तुमने इसके बारे में क्या कुछ मालूम किया। मापारा के बारे में अलिफ से लेकर ये तक सब कुछ मालूम कर चुका हूँ, और वो सब आपको सुनाने से पहले मैं आपसे सिर्फ एक बात पूछना चाहता हूँ। वो ये कि क्या आप मापारा के ख्याल को दिल से नहीं निकाल सकते? अमजाद ने कुछ झिझकते हुए कहा, क्या कह रहे हो तुम? क्या इतनी बेइज्जती बुला दूं? एक लड़की के सामने सर झुका दूं? ये नहीं हो सकता, हरगिज नहीं हो सकता। तुम मुझे बताओ कि तुम्हें इसके बारे में क्या कुछ मालूम हुआ है। मैंने नर्म लहजे में कहा, मेरे और आपके लिए बेहतर तो यही था कि हम इस फितने को ना छेड़ते, लेकिन आपने इसको अपनी अना का मसला बना लिया है। तो बहरहाल मैं आपको ये ज़रूर बता देना चाहता हूँ, आपकी ज़िंदगी ख़तरे में पड़ने का इम्कान है। मुझे भी बड़े से बड़ा नुकसान पहुँच सकता है। मसलन मेरी तमाम क़ुव्वतें सल्ब कर ली जाएं, मैं नाकारा व बेकार हो जाऊं। मैं आपको हर बात से आगाह किए दे रहा हूं। अब आगे आपको इख्तियार है, जो चाहें करें, लेकिन मेरी अपनी राय यही है कि मापारा से न टकराया जाए। लड़कियां और बहुत मिल सकती हैं। तुम क्या बात कर रहे हो? जो मसला लड़कियों का नहीं, इज्जत नफ्स का है। जिल्लत और बुज़दिली की ज़िंदगी गुजारने से बेहतर है आदमी मर जाए। सोच लीजिए, मैं तो आपके हुक्म का ताबे हूँ। आप जो हुक्म देंगे इसे हर तरह बजा लाने की कोशिश करूँगा। आपकी ज़िंदगी इतनी सस्ती नहीं समझता
کہ ایک لڑکی کے لیے اسے گنوا دیں۔ حمزات نے مجھے پھر سمجھایا، یہ میرا آخری فیصلہ ہے، تو مجھے اس کے بارے میں تفصیل سے بتاؤ۔ میں بولا، پھر حمزات نے ماں پارا کے بارے میں مجھے جو کچھ بتایا وہ پرسرار اور عجیب ہونے کے علاوہ واقعی تفتیشناک تھا۔ مجھے گمان بھی نہ تھا کہ بظاہر ایک معمولی سی لڑکی نظر آنے والی ماں پارا میں اتنی پرسرار قوتیں جمع ہیں۔ حمزات سے مجھے جو کچھ معلوم ہوا وہ یہ تھا، ماں پارا کے والد یعنی نواب صاحب کے طبیب خاص ارشاد احمد خان نے اپنی جوانی کے ایام میں موجودہ نواب کے والد بزرگوار کے ہمراہ ایک دور دراز علاقے کا سفر کیا تھا۔ طبیب خاص کی عمر اس وقت مشکل سے 16-17 سال تھی۔ بڑے نواب صاحب انہیں بہت چاہتے تھے، اس لیے جب انہوں نے شیر کا شکار کرنے کے لیے افریقہ کا سفر اختیار کیا تو طبیب خاص بھی ان کے ہمراہ تھے۔ بڑے نواب صاحب کو شکار سے جنون کی حد تک شوق تھا۔ انہیں نامعلوم کس نے بتایا تھا کہ ٹانگا ناکا سے بہتر شیر کا شکار کہیں نہیں ہوتا۔ بس بڑے نواب صاحب کو اس دن سے ٹانگا ناکا جانے کی دھن سوار تھی۔ حالانکہ لوگوں نے انہیں بہت سمجھایا بجھایا، مگر وہ اپنی ضد پر اڑے رہے اور کہتے رہے، اگر شیر کا شکار ہوگا تو ٹانگا ناکا میں، ورنہ نہیں، اور بغیر شیر کے شکار ہماری زندگی کا مقصد ہی کیا۔ نواب کے دربار میں طبیب خاص کے والد اس عہدے پر فائز تھے جس پر آج طبیب خاص مطمئن تھے۔ جب کسی طرح بڑے نواب صاحب نے اپنے سفر کا ارادہ ترک نہ کیا تو لوگوں نے ارشاد احمد یعنی موجودہ طبیب خاص ماں پارا کے والد کو اس بات پر آمادہ کیا کہ وہ بڑے نواب کو اس سنگین پن سے روکیں، اس لیے کہ ارشاد احمد خان بڑے نواب صاحب کے منہ چڑھے تھے۔ لیکن ہوا یہ کہ بڑے نواب نے ارشاد احمد خان کو بھی ساتھ چلنے کا حکم صادر کر دیا۔ اب کیا ہو سکتا تھا؟ مجبوراً ارشاد احمد خان کو بھی بڑے نواب کے ہمراہ ناکا ٹاکا کے سفر پر روانہ ہونا پڑا۔ ٹاکا ناکا پہنچ کر خیر شیر کا شکار تو دور کی بات ہے، بڑے نواب صاحب ایک چڑیا نہ مار سکے۔ اس زمانے میں افریقہ کا سفر ہنسی کھیل نہیں تھا۔ ارشاد احمد خان جب میرٹھ سے چلے تھے تو ان کی عمر 16-17 سال تھی، اور جب وہ ناکا ٹاکا کے ایک مقام ڈوڈمویا پہنچے تو ان کی عمر پورے 20 سال ہو چکی تھی۔ نہ جانے کہاں کہاں سے ہو کر اور کس طرح بڑے نواب کا قافلہ افریقہ کی سرزمین میں داخل ہوا۔ رستے میں وہ تھک جاتے یا بیمار پڑ جاتے تو ہفتوں ایک ہی مقام پر ٹھہرنا پڑتا۔ ڈوڈمویا پہنچ کر معلوم ہوا وہ خبر غلط تھی کہ اس علاقے میں شیروں کی کثرت ہے۔ بڑے نواب صاحب سخت مایوس ہوئے، مگر اب ہو کیا سکتا تھا؟ سفر کی تھکان اس قدر تھی کہ فوراً واپسی بھی محال تھی۔ اس لیے طے یہ کیا گیا کہ ایک آدھے مہینے یہاں رہ کر واپس ہوا جائے۔ ڈوڈمویا کی آبادی ان دنوں کچھ ایسی زیادہ نہیں تھی، بلکہ یہ سمجھو کہ وہ شہر کے بجائے ایک معمولی سا قصبہ تھا جس کے اطراف میں گھنے جنگلات تھے اور جنگلات کے بعد ریگستان۔ طبیب خاص پر بڑے نواب صاحب کی چشم عنایت رنگ لائی اور انہوں نے اپنے تمام ملازمین کو آزادی دے دی کہ وہ جہاں جی چاہے گھومیں۔ ملازمین نے یہ اجازت طبیب خاص کے ذریعے حاصل کی تھی۔ ایک شام بڑے نواب صاحب کا خاص خدمتگار عبدالصمد برے حالوں میں لوٹا۔ اس کے منہ سے جاگ نکل رہے تھے۔ لوگوں سے معلوم ہوا کہ وہ جنگلات کی طرف جاتا ہوا دیکھا گیا تھا۔ ان جنگلوں کے بارے میں مشہور تھا، ان میں بہت زہریلے سانپ ہیں، اس وجہ سے لوگ ان سے دور رہتے ہیں، اور ڈوڈمویا کے باشندے اجنبیوں کو بھی ان سے دور رہنے کی ہدایت کرتے تھے۔ عبدالصمد کی حالت بتا رہی تھی کہ اسے بھی کسی سانپ نے کاٹا ہے۔ مقامی لوگ بڑے نواب کے قیام گاہ پر ٹوٹ پڑے اور چند ڈیروں پر مشتمل تھی۔ ان میں سے ہر ایک اس کوشش میں تھا کہ عبدالصمد کو بچا لیا جائے، اور ہر ایک کے پاس سانپ کے کاٹے کی دوا تھی۔ وہ بڑے عجیب لوگ تھے۔ بہرحال ڈوڈمویا کے رہنے والوں نے کسی کا طرح عبدالصمد کو بچا لیا۔ دوسرے دن پوری طرح ہوش میں آنے کے بعد اس نے جو کہانی بیان کی
وہ نہ صرف بڑے نواب صاحب کے لیے حیرت انگیز تھی بلکہ قافلے کا ہر شخص اسے سن کر حیران تھا۔ عبدالصمد نے بتایا کہ سر شام جب وہ ٹہلتا ہوا ان جنگلوں کی طرف نکل گیا تو اس نے پیڑوں کے درمیان ایک قطعی برہنہ نوجوان لڑکی کو دیکھا جس کے جسم پر لباس کی جگہ سانپ لپٹے ہوئے تھے۔ عبدالصمد نے چاہا کہ وہ لوٹ جائے مگر اس کی نظریں اس نوجوان افریقی لڑکی سے ٹکرا گئیں۔ وہ خود پر قابو نہ رکھ سکا۔ اسے ایسا لگا جیسے وہ لڑکی سے زبردستی اپنی طرف کھینچ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں بلا کی مقناطیسی قوت تھی۔ پھر جب بے خود ہو کر عبدالصمد نے چاہا کہ لڑکی کو اپنی آغوش میں بھرے تو اس کے گلے میں لپٹے ہوئے ایک سانپ نے اسے ڈس لیا۔ سانپ کے ڈستے ہی جیسے وہ اس پرسرار شہر سے آزاد ہو گیا۔ بے پناہ اذیت کے باوجود اس نے ہمت نہ ہاری اور جنگل سے بھاگ کر اپنی قیام گاہ تک آ گیا۔ عبدالصمد نے بتایا کہ سانپ کے ڈستے ہی وہ نوجوان افریقی لڑکی نامعلوم کہاں غائب ہو گئی تھی۔ عبدالصمد کے بیان میں کسی نے دلچسپی نہ لی مگر ارشاد احمد خان اس نوجوان افریقی لڑکی کے بارے میں ایک ایک تفصیل بار بار پوچھ رہے تھے۔ دراصل عبدالصمد نے نوجوان لڑکی کا جو نقشہ کھینچا تھا وہ ارشاد احمد خان کے دل کو لگ گیا تھا اور ان کے دل میں بھی اس لڑکی کو ایک بار قریب سے دیکھنے کی خواہش مچلنے لگی تھی۔ انہوں نے اپنی اس خواہش کا اظہار کسی سے نہیں کیا۔ گھنے جنگلوں میں رہنے والی اس تنہا پرسرار لڑکی کے بارے میں ڈڈمویا کے باشندے بھی طرح طرح کی کہانیاں مشہور تھیں۔ وہ سب اس کے وجود سے باخبر تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ پرسرار لڑکی سینکڑوں سال سے ان جنگلوں میں رہتی ہے اور وہ ہر طرح ہمیشہ سے جوان ہی اور جوان رہے گی۔ لڑکی کے بارے میں ان روایتوں نے ارشاد احمد کو اور زیادہ مجبور کیا کہ وہ اسے اس بارے ہی صحیح مگر دیکھ ضرور لیں۔ بڑے نواب صاحب اپنے ہمراہ ایک ضعیف شخص کو بھی لائے تھے جو افریقہ کے قدیم زبانوں کو سمجھنے کا عائل تھا تاکہ انہیں یہاں پہنچ کر پریشانی نہ ہو۔ یہی ضعیف شخص بڑے نواب کے قافلے اور ڈڈمویا کے باشندوں کے درمیان رابطہ تھا اور اسی سے یہ تمام باتیں قافلے والوں کو معلوم ہوتی تھیں۔ اس پر پرسرار لڑکی کے بارے میں ایک روایت یہ بھی تھی وہ اب سے 550 سال پہلے یہاں رہتی ہے۔ اس کی کل عمر 600 سال ہے جس میں ابھی 50 برس باقی ہیں۔ 50 سال بعد وہ مر جائے گی لیکن وہ جوان ہی مرے گی۔ ان 600 سالوں کا جواز وہ یہ بتاتے تھے کہ اب سے ٹھیک 50 سال بعد اس جادوائی عمل کا اثر ٹوٹ جائے گا جو اس لڑکی کی ماں نے اس کی طویل زندگی کے لیے 550 سال پہلے کیا تھا۔ نہ جانے کیا کیا قصے کہانیاں تھے جو ارشاد احمد خان نے لڑکی کے بارے میں سنی۔ ان کا اشتیاق بڑھتا گیا۔ وہ جوانی کے جوش میں عبدالصمد کے ساتھ پیش آنے والا واقعہ بھی بھول گئے اور ایک دن ان گھنے جنگلوں میں لڑکی کو تلاش کرنے گھس گئے۔ نہ جانے وہ کہاں سے کہاں نکل گئے اور جب انہوں نے لڑکی کی تلاش سے تنگ آ کر لوٹنا چاہا تو وہ رستہ بھول چکے تھے۔ دن کے وقت بھی اس گھنے جنگل میں کسی قدر اندھیرا تھا۔ ارشاد احمد خان بہت گھبرائے مگر اب کیا ہو سکتا تھا۔ وہ کافی دیر جنگل میں بھٹکنے کے بعد ایک پیڑ کے نیچے بیٹھ گئے۔ ابھی وہ سنبھل کر بیٹھے بھی نہ پائے تھے کہ ایک سانپ تیزی سے سرکتا ہوا ان کے قریب سے گزرا۔ وہ اچھل کر کھڑے ہو گئے۔ پھر تو جیسے انہیں سانپوں نے ہر طرف سے گھیر لیا۔ وہ بدحواس اور خوف زدہ سے اپنے چاروں طرف دائرے کی صورت میں پھیلے ان سانپوں کو دیکھ رہے تھے۔ اسی وقت کسی کے کھلکھلا کر ہنسنے کی آواز سے انہیں اپنی طرف متوجہ کر لیا۔ یہ آواز سامنے سے آئی تھی۔ جب انہوں نے غور کیا تو سامنے والے پیڑ کی ایک موٹی سی شاخ پر ایک لڑکی کو بیٹھے ہوئے دیکھا۔ وہ پھر ہنسی۔ اس مرتبہ اس نے اپنے منہ سے عجیب سی آواز نکالی جو بہت حد تک سسکاری سے مشابہ تھی۔ اس آواز کا رد عمل ارشاد احمد کے ارد گرد دائرے کی صورت میں پھیلے ہوئے سانپوں پر ہوا
और वो अपना हल्का तोड़कर तेजी से इस पेड़ की तरफ बढ़े जिस पर वो पुरसरार लड़की बैठी थी। सांप रेंगते हुए पेड़ पर चढ़ गए और फिर इरशाद अहमद के देखते ही देखते वो सब लड़की के जिस्म से लिपट गए। इरशाद अहमद खान ये सब कुछ हैरत से देखते रहे। कुछ देर बाद वो लड़की पेड़ से उतरी, इरशाद अहमद खान के करीब आई, इनका हाथ पकड़ा और एक सिमत चलने का इशारा किया। इरशाद अहमद खान ने महसूस किया कि लड़की के हाथ की गिरफ्त दोस्ताना थी। वो इसके साथ चल दिए। वो समझ चुके थे कि ये वही लड़की है जिसके बारे में डुडमोया के बाशिंदे भी अजीब अजीब कहानियां मशहूर हैं। वो मुस्तकबिल से बेखबर इस लड़की के साथ चलते रहे। ये सफ़र जल्द ही एक बड़े से झोंपड़े पर जाकर ख़त्म हुआ। झोंपड़े में जंगली घास के एक ढेर पर लड़की लेट गई।